कागजात नामजदगी जमा कराने के लिए तीसरे रोज भी गहमा गहमी। पीपल्स पार्टी मुत्तहदा नून लीग पीटीआई समेत दीगर पार्टियों के उम्मीदवारों ने कागजात जमा कराए। पीपल्स पार्टी की शर्मिला फारूकी, निदा खोड़ो, शाहिना शेर अली, हेर सोहो, रेहाना लगारी और अरूबा राशिद रुबानी, शाहिदा रहमानी ने कागजात जमा कराए। साबिक सूबाई वजीर बेगम शमीम मुमताज ने PS 117 के लिए कागजात जमा कराए। रहनुमा पीपल्स पार्टी सलीम मांडवीवाला और काफ लीग के तारिक हसन ने NA 241 के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए। सलीम मांडवीवाला का कहना था कि बिलावल भुट्टो अपने लिए नहीं, तमाम सियासी जमातों के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड की बातें कर रहे हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड की लोग दूसरी पार्टियां बात कर रही हैं, एक्चुअली वो सबके लिए बात कर रहे हैं कि सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए, सिर्फ पीपल्स पार्टी की बात नहीं कर रहे। अगर आप अच्छे लोग इलेक्ट करेंगे तो फिर मसाइल हल होंगे, अगर अच्छे लोग इलेक्ट नहीं करेंगे और आप हमेशा की तरह सिर्फ जज्बात में आके वोट देते रहेंगे तो फिर आपके मसाइल हल नहीं होंगे। केमाड़ी में 2 कौमी 5 सूबाई हलकों के लिए कागजात नामजदगी जमा। पीपल्स पार्टी के कादर खान मंदोखेल ने NA 243 से कागजात नामजदगी जमा करवाए। लीगी उम्मीदवार सलमान खान का केमाड़ी को मॉडल टाउन लाहौर की तरह बनाने का अज़्म। पीपल्स पार्टी के सैयद बाबर शाह PS 112 से उम्मीदवार इलेक्शन जीतकर इलाके के दरीना मसाइल हल करने के लिए पुरअज़्म। कोशिश हमने 2008 के इलेक्शन जीतने के बाद की और उसको अमली जामा पहनाया। इंशाल्लाह जो बाकी रह गया काम वो भी लोगों के वोटों से मुंतखब होने के बाद पूरी कोशिश करेंगे कि उसको पाए तकमील तक पहुँचाएं। JUI ने भी मैदान खाली ना छोड़ा। मुफ्ती फैजुल हक, उमर सादिक, कारी उस्मान, समीउल हक सवाती ने कागजात जमा करा दिए। MKM के अरशद वोहड़ा, शबीर कायम खानी, सदाकत हुसैन, अली खुर्शीद और दिगर कागजात नामजदगी जमा कराने पहुंचे। सरवत एजाज कादरी ने PS 108 से कागजात जमा करा दिए। तहरीके लबैक के इलामा साजिद नवाज, सैयद काशिफ अली, फ़कीर मोहम्मद सुमरो और ज़ियाउद्दीन और दिगर ने भी कागजात जमा कराए। अब्दुल शकूर शाद ने NA 239 के लिए कागजात नामजदगी जमा कराए। ताज रहनुमा शर्जील गोपलानी NA 239 से TLP के उम्मीदवार। इलेक्शन कमीशन ने सियासी जमातों का बड़ा मुतालबा तस्लीम कर लिया। कागजात नामजदगी की तारीख में 2 रोज़ की तौसी कर दी गई। कागजात 24 दिसंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। ख़वातीन और अक़लियती नशिस्तों के लिए भी कागजात 24 दिसंबर तक जमा कराए जा सकेंगे। इलेक्शन कमीशन सिंध के एलामिये के मुताबिक कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 25 दिसंबर को होगी। इलेक्शन कमीशन ने नज़रसानी शेड्यूल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पीपल्स पार्टी की तैयारियां मुकम्मल हैं। इलेक्शन में कामयाबी हासिल करेंगे। हमारे खिलाफ बनने वाला इत्तेहाद कामयाब नहीं हो सकता। सीनियर रहनुमा नासिर हुसैन शाह की CT21 से खुसूसी गुफ्तगू, बोले कागजात नामजदगी में तौसी से सियासी जमातों को फ़ायदा होगा। इलेक्शन शफाफ होने चाहिए। शर्मिला फारूकी का पीपल्स पार्टी को कभी भी लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा, मुखालिफिन के अलायंस को भी बेसूद करार दे दिया। सबसे ज़्यादा MKM पाकिस्तान ने पुरजोर तरीके से ये मुतालबा किया था कि साफ, शफाफ, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इलेक्शन के लिए ज़रूरी है कि जो कागजात नामजदगी का मरहला है वो खुश असलूबी से तय हो। फारूक सत्तार ने शफाफ और मुनसिफाना इलेक्शन का मुतालबा कर दिया। बोले इंतखाबात से कबल ज़्यादा से ज़्यादा जमातों को साथ मिलाएंगे। मजबूत पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। NA 240 से कागजात नामजदगी जमा करा दिए। मुस्तफ़ा कमाल ने एक बार फिर शहर के मसाइल गिनवा दिए। कहा 90% पूरे सूबे और 70% मुल्क को कमा कर देने वाले शहर को तबाह कर दिया गया। अगर पीपल्स पार्टी ने लाहौर जाकर कह दिया कि हम लाहौर को सिंध जैसा बना देंगे तो लोग उन्हें भगा देंगे। इस इलेक्शन में मजलूमों की जीत होगी। लाहौर में खड़े होकर ये नहीं कह सकते बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कि लाहौर वालों हमें वोट दे दो, हम लाहौर को कराची जैसा बना लेंगे। 70% पूरे पाकिस्तान को, 90% पूरे सिंध को कमा कर देने वाला शहर है। उस शहर को पीपल्स पार्टी ने 15 सालों में दुनिया के 4 इंसानों के रहने की बदतरीन ऑफिशियल जगह करार दे दी है, बना दिया है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान का सिंध में हुकूमत बनाने का दावा। कहा
نون لیگ کی 14 نشستوں کی وجہ سے مرتضی وہاب میئر کراچی ہیں۔ جماعت اسلامی کے علاوہ کسی نے کراچی کے حق کی بات نہیں کی، ہر جگہ سے الیکشن لڑ کر کامیابی حاصل کریں گے۔ NA 250 سے کاغذات جمع کرائے۔ کسی شعبے میں آپ چلے جائیں تو آپ کو لگتا ہے کہ نہ کوئی گورننس ہے، نہ کوئی ایمانداری ہے، تو ایسے حالات میں اس بات کی اب ضرورت ہے کہ صوبائی حکومت میں بھی اور وفاقی حکومت میں بھی ایک بھرپور مینڈیٹ ہو، اور وہ مینڈیٹ انشاءاللہ جماعت اسلامی کا ہوگا، اور جماعت اسلامی انشاءاللہ حکومت سازی میں بنیادی کردار ادا کرے گی۔ الیکشن ضابطۂ اخلاق کی دھجیاں اڑا دی گئیں، تقرر و تبادلوں اور چھٹیوں پر پابندی کا نوٹیفیکیشن ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا گیا۔ ایڈیشنل سیکرٹری معدنیات کا اضافی چارج فضل حسین اویسی کے سپرد۔ فضل حسین اویسی ایڈیشنل سیکرٹری انسانی حقوق کے عہدے پر براجمان ہیں۔ ایڈیشنل سیکرٹری پبلک ہیلتھ انجینئرنگ مشتاق احمد شیخ کی 15 چھٹیوں کی درخواست پابندی کے باوجود منظور، نوٹیفیکیشن جاری۔ نگراں وزیر اعلیٰ کا احسن اقدام، پیپلز بس کے بیڑے میں 30 نئی بسیں شامل ہونے کے لیے تیار۔ مقبول باقر کی بسیں 31 دسمبر تک ریلیز کرنے کی ہدایت، نوٹیفیکیشن جاری۔ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں بھی ٹھیک کرنے کی ہدایت کر دی، اسنارکلز کو بھی فوری ریلیز کرنے کا حکم دے دیا۔ میئر کراچی نے شہر کا سب سے بڑا مسئلہ وزیر اعلیٰ کے سامنے رکھ دیا۔ 240 یونین کمیٹیوں میں پانی کا مسئلہ حل کرنے کے لیے RO پلانٹس لگانے کی تجویز۔ مقبول باقر کی پانی کا مسئلہ حل کرنے کی یقین دہانی۔ مرتضی وہاب کا کراچی کی ترقیاتی اسکیموں سے متعلق اجلاس میں کہنا تھا، کراچی کو پانی کی فراہمی کی اسکیم نظر ثانی کے باعث رکی ہوئی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ کی واٹر کارپوریشن اور محکمہ بلدیات کو کام تیز کرنے کی ہدایت، اسپینسر اسپتال کو فعال کرنے کی بھی ہدایت کر دی۔ کہا، کراچی کے ہر ٹاؤن میں پارک اور پلے گراؤنڈ ہونا چاہیے۔ سندھ حکومت مستحق اقلیتی افراد کی مالی معاونت کے لیے سرگرم۔ صوبائی وزیر محمد سید احمد شاہ کی سربراہی میں 13 رکنی کمیٹی قائم کر دی۔ رمیش سنگھ، تشانہ میتی پٹیل، منور لال اور کرشن لال کمیٹی کا حصہ۔ وکرم پرشوتم، کمال ہیرانند، اشوک کمار اور دیوان لکھراج بھی کمیٹی میں شامل۔ کمیٹی مستحق اقلیتی افراد کی مالی معاونت کے لیے کام کرے گی۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے صوبائی وزیر آبپاشی ایشور لال کی ملاقات۔ صوبے کے نہری نظام کی بہتری، مختلف فصلوں کے لیے پانی کی دستیابی، تیل کی آبادکاروں کے مسائل اور دیگر متعلقہ امور پر تبادلہ خیال۔ گورنر سندھ کی نہری پانی کی شاخوں کو پختہ بنانے کے کام کو تیز کرنے کی ہدایت۔ کہا، فصلوں کے لیے آبپاشی کے متبادل طریقوں کو بھی استعمال میں لایا جائے۔ عوام کے لیے 2 وقت کی روٹی کا حصول بھی مشکل ہو گیا۔ گندم مہنگی ہونے سے آٹے کی فی کلو قیمت میں 10 روپے کا اضافہ۔ چکی کا آٹا 170، فائن آٹا 160 اور 2.5 نمبر آٹا 150 روپے کلو میں دستیاب۔ دکانداروں نے کہا، مہنگائی سے کاروبار پر بھی اثر پڑتا ہے۔ یہ ابھی اس وجہ سے ہوا ہے کہ یہ جو آپ کی امپورٹڈ گندم ہے نا، اس کا بھی ریٹ بڑھ گیا ہے، اور اوپن مارکیٹ میں جو ہماری دیسی گندم ہے اس کا بھی ریٹ بڑھا ہے، تو اس کی وجہ سے جو ہے مارکیٹ میں آٹے کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے۔